अस्सलाम वालेकुम रेस्पेक्टेड व्यूवर्स। मैं रफ़ी अहमद अवान अपने यूट्यूब चैनल से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा ये बता दूँ कि मैं कोई बहुत बड़ा तज्ज़िया निगार बनकर अपनी एक चंद बातें आपकी खिदमत में पेश नहीं करने लगा, बल्कि मेरा तलक आप जैसे आम और गरीब अवाम में से है। तो आज मैं अपना तज्ज़िया इस हवाले से करना पसंद करूँगा कि गरीब अवाम की समझ में जो बड़े लोगों की या हुकूमतों की बातें होती हैं वो किस तरीके से पहुंचती हैं और वो क्या सोचते हैं, मैं उस तरीके से अपना नुक्ता नज़र जो है आपके सामने पेश करूँगा। हुकूमत नई जिसमें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने हलफ उठाया और कई हफ्ते के डिले के बाद रात को वो कौम के सामने आए हैं और उनके अल्फाज को सुनने के लिए बड़ी बेताबी थी कि वो कौम के लिए कौन कौन से रिलीफ पैकेजेस अनाउंस करेंगे कि जिसके बाद एक नून लीग का सपोर्टर इंतहाई खुश होगा और पीटीआई के सपोर्टर्स के दिल बुझ जाएंगे कि हमारे साथ पिछले 4 सालों में हुआ तो हुआ क्या और इमरान खान साहब ने कौन सा कौम के साथ जुल्म कर दिया। तो उस बिहाफ के ऊपर रात को प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच सुनी है मैंने, और उनमें से चंद एक पॉइंट जो है ना वो मैंने निकाले और उन जो उन्होंने पॉइंट्स अपने डिस्कस किए हैं उनमें से जो डिस्कस करने के काबिल थे एक आम आवाम के लिए, वो मैं आपके सामने सबसे पहले वो ये प्राइम मिनिस्टर साहब का बयान था पहला कि प्राइम मिनिस्टर साहब लिखते हैं कि कुछ हफ्ते पहले अवाम ने मुझे इस बड़ी जिम्मेदारी के लिए मुंतखब किया और ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है और मैं अवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। तो इसके जवाब में मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को ये बावर करवाऊंगा कि जनाब मोहतरम, अगर तो आप फ्रेश मैंडेट लेकर प्राइम मिनिस्टर बने होते, आपका अवाम का शुक्रिया अदा करना भी बनता था और आपको जिस मनसब के लिए अवाम मुंतखब करती आप उसको डिज़र्व भी करते थे। लेकिन चूंकि अवाम ने आपको बिल्कुल भी मुंतखब नहीं किया, बिल्कुल अवाम आपके साथ नहीं है, जो पहले से ऑलरेडी इलेक्शन जीत कर आए हुए हैं उनके वो इत्तेहादी जमातें उनको किसी ख़ास रोशनी की चमक दिखाकर आप सब ने उनको साथ मिलाया और हम आप ये 11 या 12 पार्टीज़ को एक अरसे से देख रहे हैं कि इनमें से किसी एक का फलसफा या बयानिया किसी दूसरी पार्टी के साथ मिलता ही नहीं। तो आखिर कौन सी ऐसी चीज़ या वाक़या पेश हुआ कि जिसने आप तमाम शदीद दुश्मनों को एक कर दिया। तो पहली बात जो आपने कहा कि अवाम ने आपको मुंतखब किया, तो नहीं जनाब मोहतरम, अवाम आपके साथ बिल्कुल नहीं है और बिल्कुल भी नहीं। दूसरी बात ये कि आपने एक और पॉइंट बताया कि इस दफ़ा दरवाजे फलांग कर कोई नहीं आया, यानी जिस तरीके से कभी फ़ौज ने इंटरप्ट किया गवर्नमेंट को, कभी मतलब डिफरेंट पार्टीज़ ने एक दूसरे के साथ चोर दरवाजे से घुसने की हुकूमतों में कोशिश की। आपने कहा कि पहली दफ़ा दरवाज़ा फलांग कर कोई नहीं आया बल्कि दरवाजे खुले से दाखिल हुए, यानी बिल्कुल आपके कहने के मुताबिक जितना ये फेयर प्रोसेस हुआ है जमहूरियत के अंदर, इतना शायद पाकिस्तान बनने के बाद कभी ऐसा नहीं हुआ।
تو جناب محترم یہ بات آپ کی 100% بالکل ٹھیک ہے. میں قومی اسمبلی کے حوالے سے بالکل ہمیں پتہ ہے کہ اتحادی جماعتیں آپ کے ساتھ ملیں، آپ کے ووٹ پورے ہوئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی تو پتہ ہونا چاہیے کہ پی ٹی آئی کے 20 ایم این اے کہ جن کو لوٹا، لوگ عوام ان کو لوٹا لوٹا کہتی ہیں، لیکن میں ان کے لیے لوٹا جو ہے نا لفظ اس لیے استعمال کرنا پسند نہیں کروں گا، کیونکہ لوٹا ایک وہ ایم این اے ہوتا ہے جو اپنے ذاتی مفاد یا رقم پکڑ کر کسی دوسری پارٹی کے اندر شامل بھی ہو جائے اور گنتی میں بھی آ جائے، کاؤنٹنگ میں شامل ہو جائے، تاکہ ایک گورنمنٹ ٹوٹے اور دوسری بنانے کے اندر وہ لوٹا استعمال ہو جائے. اور قومی اسمبلی کے اندر وہ جو 20 کے 20 پی ٹی آئی کے ایم این اے وہ جو بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر، ان کو لوٹا نہیں، وہ گٹر کے ڈھکن تھے، اور گٹر کے ڈھکن کی فقت پوری قوم کو پتہ ہے کہ کیا ہوتی ہے، اور یہ وقت بھی ان کو بتائے گا. لہذا یہ جو لوٹے ہیں ان کو لوٹا میں عوام سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ نہ کہیں، ان کو گٹر کے ڈھکن کہنا بالکل سوٹیبل رہے گا. اور رسپیکٹڈ پرائم منسٹر صاحب، میرا مقصد آپ کو بالکل آپ کے اینٹی بات کرنا نہیں ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جو دیواریں پھلانگی نہیں گئیں، دروازے پھلانگے نہیں گئے، سیدھے دروازے سے حکومتیں چینج ہوئی ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بیک گراؤنڈ کے اندر وہ پنجاب اسمبلی کا سارا سناریو جو ہے وہ آپ کے ذہن میں نہیں آ رہا کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کے ایم پی ایس کو خرید کر کس طریقے سے اس کو اپنی ووٹنگ میں شامل کروا کے، ہاں وہ لوٹے تھے، وہ 25 کے قریب جو ایم پی اے خریدے گئے یا کہ بردرہوڈ جس کو کہتے ہیں کہ اسلامی مساوات کے تحت یا جس طریقے سے بھی وہ آپ کے ساتھ شامل ہوئے تھے، وہ لوٹے تھے کیونکہ کاؤنٹنگ میں شامل ہوئے. اور اس کے بعد حمزہ شہباز شریف صاحب اب وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں، اور عدالت نے جب ان کو ڈی نوٹیفائی ڈی سیٹ کر دی ہے، اور اب تو آپ کی ادھر میجارٹی بھی نہیں رہی، اس کے باوجود بھی آپ وہاں پر چمٹے ہوئے ہیں گورنمنٹ کو. اللہ کے ڈیزرو نہیں کرتا اخلاقی طور پر، کہ کیونکہ 186 کی جو تعداد بہت ضروری ہے وہ آپ کے پاس چونکہ ہے نہیں ہے، اور جو لوٹے تھے ان کو عدالت نے کاٹ کر پلاسٹک کو پگھلا دی ہے، تو لہٰذا آپ کی تعداد ہی پوری نہیں ہے. بہرحال یہ ایک دوسری سائڈ پہ پوائنٹ چلا گیا. میں صرف پرائم منسٹر صاحب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کیا جو پنجاب اسمبلی کے اندر ہوا اس میں بھی آپ کہیں گے کہ سیدھے دروازے کھولے گئے اور سیدھی طریقے سے جمہوریت میں تبدیلی آئی ہے؟ وہاں پہ دروازہ نہیں پھلانگا گیا، اور اگر پھلانگا گیا تو اس کا بھی ذکر کر دیتے، اور اگر نہیں پھلانگا گیا تو تب بھی ویلڈ طریقے سے بتاتے. یقین کریں بڑی خوشی ہوتی کہ ہمارا پرائم منسٹر جو ہے حقائق کو بہتر جانتا ہے اور عوام کو سچ بتانے کی پوری استطاعت رکھتا ہے، اور جس سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے وہ ڈیزرو کرتا ہے اس سیٹ کو. تو خوشی تو ظاہری بات ہے پھر ہوتی ہے جب قوم کا سب سے بڑے لیول کے اوپر جو لیڈر یا سربراہ بیٹھا ہوا ہے اگر اتنا سچا اور کھرا ہو کہ اپنی اچھی باتیں بھی بتائے اور اپنی حامیوں کو بھی عوام کے سامنے پیش کرے. پنجاب اسمبلی کا آپ نے ذکر کوئی نہیں کیا، اور اس کا مجھے شدید دکھ ہے کہ وہاں پر جناب دروازے پھلانگے نہیں گئے بلکہ دروازوں کی دجیاں اڑا کر آپ لوگ وہاں پر بیٹھے بھی ہوئے ہیں، اور آپ بالکل وہاں پہ سوٹیبل نہیں لگ رہے. تیسرا پوائنٹ آپ نے کہا کہ جب آپ حکومت میں آئے تھے تو اس وقت ہر طرف خستہ حالت تھی، کوئی پروجیکٹ بنایا نہیں گیا. بالکل ٹھیک بات ہوگی جناب محترم، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ واقعی کوئی پروجیکٹ شروع نہیں کیا ہوگا، لیکن آپ نے پرائم منسٹر کا اوتھ لینے کے بعد وہ جو ڈیم پہ جا کے پکچرز بھی بنائی تھیں، اور ڈیم جہاں پہ بن رہا ہے وہاں کے ان کے سرکردہ لوگوں کو کہا تھا کہ 2029 میں نہ بنائیں، اس کو 2026 میں بنائیں. حالانکہ ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ ڈیم کے اندر جو ٹائم فریم ہوتا ہے اس کو ریڈیوس نہیں کیا جا سکتا. کوئی خالہ جی کا گھر تو نہیں ہے، پچھلے 30-40 سالوں سے اس ڈیم کی طرف کسی نے سوچا بھی نہیں، اور اگر جو سوچا ہے تو 2029 کے اندر اگر اس نے کمپلیٹ ہونا ہے تو 26 میں ہو کیسے سکتا ہے؟ بہرحال اس کو چھوڑ دیں. آپ مجھے بتائیں کہ وہ جو ڈیم بن رہا تھا
مجھے سچی بات بتائیں، کیا یہ ڈیم میاں نواز شریف صاحب نے شروع کیا ہوا تھا؟ کیا آصف زرداری صاحب کے دور میں یہ ڈیم شروع ہوا ہے جس کا آپ نے افتتاح کی ہے؟ یہ ڈیم پی ٹی آئی گورنمنٹ کے دور میں شروع ہوا، نہ یہ شروع ہوا بلکہ اس کے ساتھ اور بہت سارے ڈیم بھی بن رہے ہیں. تو آپ نے افتتاح کر کے، آپ کاش کے ان سرکردہ لوگوں سے جن کو آپ نے کہا کہ 2029 نہیں چاہیے 26 میں بننے چاہیے، ان سے پوچھ لیتے کہ یار شروع کس نے کی ہے، اور وہ آپ کو جب بتاتے کہ یہ پی ٹی آئی کا ہے تو کم سے کم آپ کو ہوتا کہ چلو ایک تو ہو گیا. آپ جس دن پرائم منسٹر بننے آپ نے دوسرے یا تیسرے دن وہ اسلام آباد کے نئے روٹ پہ میٹرو چلا دی. یہ میٹرو جناب بالکل اسی طریقے سے چلی ہے جس طرح سے میاں نواز شریف صاحب نے ہمیں قوم کو بتایا تھا کہ انہوں نے ایٹمی بم دھماکے کیے ہیں. اگر ان کی اناؤنسمنٹ کے اوپر جایا جائے تو انہی نے کیے تھے، ان کی گورنمنٹ میں جو ہے نا وہ دھماکہ کیا گیا تھا، لیکن اس کو پروجیکٹ کو پیچھے 15-20 سال لگے ہوں گے. پتہ نہیں کتنے لوگوں نے قربانیاں دیں، پتہ نہیں کس کی وہ سوچ تھی، پتہ نہیں کس نے اس کو کمپلیشن میں کیا، پتہ نہیں کس نے اس کی خاطر بیرونی جو زور تھا یا پریشر تھا اس کو برداشت کیا. ان سب کے نام آج 28 مئی کے حوالے سے میں بولوں گا اور ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ کام کیا. بالکل اسی طریقے سے جس طرح سے میاں نواز شریف صاحب نے بم دھماکے اپنے دور میں کہہ کہ سارا کریڈٹ خود لینے کی کوشش کی، آپ نے میٹرو کا کریڈٹ بھی لینے کی خود کوشش کی. دنیا کا ایسا کوئی پروجیکٹ ہے کہ 2 دن کے اندر ہی آپ الادین کے چراغ کو جناب ٹاکی ماریں اور ایک دم سے بسیں بھی وہاں پر موجود پاکستان کے اندر تھیں اور ٹریک بھی سیدھے تھے اور اسٹیشن بھی بنے ہوئے تھے، اور صرف آپ کا انتظار تھا اور دنیا پریشان تھی کہ جب تک یہ پچھلی حکومت ہے نااہل ہے وہ شروع نہیں کر سکے گی. جو ہی آپ پاؤں رکھیں گے الادین کے چراغ کے اوپر ٹاکی ماریں گے اور پوچھے گا جن پوچھے گا جی میرے آقا کیا حکم ہے، آپ بولے میٹرو چلائے اور میٹرو کی بسیں چلنا شروع ہوں گی. نہیں، ٹائم لگتا ہے. آپ افتتاح کرتے کہ یہ شروع ہوگا پروجیکٹ اور 9 مہینے 10 مہینے میں کمپلیٹ ہوگا، پھر آپ جا کے کہتے تو جناب وہ آپ کا تھا. اور آپ کو ہم نے خراج تحسین بھی پیش کرنا تھا کہ بھائی ہمارے پرائم منسٹر نے بہت ایکشن زبردست کی ہے، بہت زبردست کی ہے. اور دوسرا پروجیکٹ میں سے جو سب سے زیادہ جو ہمارے غریب عوام کے لیے صحت انصاف کارڈ تھا، میں اس کو مطلب جو ہے نا بحیثیت ایک عام عوام میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا حکومت کا ریلیف تھا پاکستانی قوم کے لیے کہ جو بیچارے غریب جن کو رات کا کھانا نصیب نہیں ہے، جب ان کے گھر میں بیماری آتی ہے نا تو سمجھ آ جاتی ہے کہ اس بیماری کو ہینڈل کیسے کرنا ہے اور اس کے لیے پیسے کہاں سے آئیں گے اور اس کو کیسے اس کی میڈیسن پوری ہوگی. تو جس دن یہ کارڈ سٹارٹ ہوا تو مجھے پتہ چل گیا کہ یہ بہت بڑا ایڈوانٹیج ہوگا غریب عوام کو. اس کے ساتھ بہت سارے احساس پروگرام تھے جس میں پی ٹی آئی گورنمنٹ 14,000 جو ہے نا غریب خاندانوں کو وہ دے رہی تھی. یہ بھی بہت بڑا پروجیکٹ تھا. آپ نے کہا اس کو کنٹینیو کریں گے، صرف نام وغیرہ چینج کر لیں گے، لیکن پروجیکٹ تو چل رہا تھا. چلیں پیچھے جس کا بھی چل رہا تھا ان کو بھی کریڈٹ جاتا ہے جن کے نام سے ہے. آپ نے بڑا اچھا کیا ان کا نام لیا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت آپ نے کہا ہے ٹھیک ہے، نام جو بھی ہو عوام کو ریلیف ملنا چاہیے. یہ جو 2,000 روپیہ آپ نے دیا ہے، 2,000 روپیہ جن خاندانوں کا وہ ڈیٹا نکلے گا نا ان بیچاروں کے پاس دل چاہے تو سائیکل بھی نہ ہو جناب محترم، پیٹرول ڈلوانا ان بیچاروں نے کہاں ہے. پیٹرول انہیں ڈلوانا ہے کہ جو تنخواہ دار طبقہ ہے اور جن کی ایکسٹرا انکم نہیں ہے اور انکم جو ہے ایسے محکمے میں ان کی ڈیوٹی نہیں ہے جہاں پہ اوپر کا مال ملتا ہو، تو ان بیچاروں کو صبح آنے جانے کا جو مسئلہ ہے وہ آپ کے اس ڈیٹے میں بالکل بھی نہیں آئیں گے. لہذا وہ 2,000 روپے کا جو ریلیف ہے وہ کسی کام کا نہیں ہوگا. لہذا اس کے لیے بھی میں جو ہے نا آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ 2,000 روپیہ کوئی اتنا بڑا پروجیکٹ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ
सफारती तौर पर साजिश का झूठ रचाया गया। वाकई मैं उसको बड़े गौर से उसको ऑब्ज़र्व करता रहा हूँ कि सफारती तौर पर जो झूठ या साजिश का जो आप कहते हैं कि एक प्रोग्राम तरतीब दिया गया और ड्रामा रचाया गया। तो जनाब मोहतरम, आपने खुद टीवी के सामने कहा था कि साजिश नहीं हुई, मदाखलत मदाखलत का लफ्ज़ आपने बोला था। ये तो DGISPR ने भी मदाखलत का लफ्ज़ बोला है कि मदाखलत हुई थी। ये तो उस सफारतकार ने भी बोला है कि मदाखलत हुई है, और वो अपने बयान पे डट भी गया था। हालांकि गवर्नमेंट की तरफ से बोला गया था कि इसको थोड़ा सा बयान को चेंज करें, लेकिन उस आदमी ने कहा कि नहीं, मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ उस आदमी की अजमत को कि जो डट गया कि जो मदाखलत का वो साइफ़र गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को वहाँ से इधर भेजा गया वो एक हकीकत थी, और उसमें लिखा हुआ था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को हटाओ, रूस गया, रूस से रिलीफ लेगा, हमें रूस पसंद नहीं है, और आपकी आवाम को अगर इस तरीके से रिलीफ मिले तो हमें उससे कोई नहीं है, हमारे मफादात को ठेस पहुंचेगी। और इसके बाद अचानक ये जो 11-12 पार्टीज़ हैं, इनके जो हेड हैं, इन्होंने मिल बैठ के कौमी मफादात की खातर हुकूमत को अपने हाथ में लेकर पिछली हुकूमत के सारे रिकॉर्ड देखकर सिर्फ एक ही खामी निकाली है। वो खामी क्या है कि जो पेट्रोल के अंदर सब्सिडी दी गई इमरान खान साहब की तरफ से, वही उनकी खामी आप बार बार गिन रहे हैं। क्योंकि ये अवाम को डायरेक्ट रिलीफ है, हमें इसकी तकलीफ़ है कि रिलीफ अगर कोई हमें मिले तो वो जो है ना कौमी मफाद को नुकसान उसको कंसीडर किया जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल भी ये चीज़ जो है ना गलत है। और दूसरी बात ये है कि अगर साजिश नहीं थी और बिलावल भुट्टो साहब जो है वो जाकर सफारती महाज पे कहते हैं कि हम इमरान खान के इस एक्ट को इंडोर्स करेंगे, यानी इसको हम अप्रिशिएट करते हैं, तो जनाब मतलब जब बिलावल भुट्टो जरदारी उस काम को रूस के दौरे को एक्सेप्ट भी करते हैं, तस्लीम भी करते हैं और उसको सपोर्ट भी करते हैं, तो आप जनाब मोहतरम आप जाके क्यों नहीं वो 30% डाउन मतलब कम कीमत पे जो पेट्रोल का एग्रीमेंट हुआ है आप ले लेना उसको। वो 30% सस्ता तेल ना लेना और 30 रुपये बढ़ाकर जनाब आप रशिया की खुशनुदी हासिल कर रहे थे या चाइना की खुशनुदी इसमें नज़र आ रही है। ये पूरी कौम को पता है कि किसकी खुशनुदी के लिए किसको नाराज़ किया जा रहा है और किसकी नाराज़गी से कौन मज़ीद नाराज़ होगा, ये सारी कौम बेहतर जानती है। दूसरा आपने कहा है कि मैं बतौर वज़ीर आज़म आपकी जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ मेरी अवलीन तरजीह है। बिल्कुल जनाब, अवाम की जान और माल की तरजीह आपने अपने ज़ुम्मे रखी है। आपके वज़ीर आला होते हुए मॉडल टाउन के अंदर जिस तरीके से नहत्ती औरतों के मुंह के अंदर आमला औरतों के गोलियां चलाई गई और उनको जनाब उनकी बोटियां उड़ाई गई, क्या उस वक़्त जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी आपकी नहीं थी? आपने क्यों उन केसेस में डिले करवाने की कोशिश की और मुजरमान बच गए? जान की और माल की, अवाम का जो है, अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ का ना बोला करें, क्योंकि इस अवाम को पता है कि उनकी जान और माल की हैसियत ही कोई नहीं, तो तहफ़्फ़ुज़ कहाँ से आएगा जनाब मोहतरम? अकलीतों का भी आप कह रहे थे कि उनको भी तहफ़्फ़ुज़ होगा। भाई अकलियत इस बात से थोड़ा सा वो डिप्रेस तो होते होंगे, मेरे नुक्ता नज़र के मुताबिक शायद मुसलमान हैं तो इनका अपना ये तहफ़्फ़ुज़ कर लेते हैं तो हमारा तहफ़्फ़ुज़ नहीं करते। मैं इस वसातत से अपनी अकलियती भाइयों को कहता हूँ कि जनाब मोहतरम, अकलीती होना गुनाहगारी नहीं है।
अक़लीती होना से सज़ाएं नहीं मिलती, गरीब होने से सज़ाएं मिलती हैं। चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो किसी अक़लियत से तल्लुक़ रखते हों, सब के साथ एक ही जैसा सलूक हो रहा है। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, इनके जब वज़ीर आला थे, इनके हाथों के ऊपर तमाम डॉक्यूमेंट्स रखे गए थे। हमारी ज़मीन जो कब्ज़े में है 20 22 25 सालों से, और इनके डॉक्यूमेंट्स इनके हाथ में पकड़ाए। इन्होंने अपने जो साथ में जो एडवाइज़र था उसको पकड़ाया कि ये मुझे याद करवाना, लेकिन कब्ज़ा जिन्होंने किया हुआ था आज भी उन्हीं का ही कब्ज़ा है। और हम 20-22 सालों से जो इस जद्दोजहद के अंदर लगे हुए हैं, ना रिलीफ अदालतों से मिला और ना जनाब आप तक परसू करने के बाद मिला। वो कौन सी जान और माल, गरीब कहीं मर जाए तो उसके दूसरे जो हैं वो बाकी को खिलाने पिलाने के लिए वो दिहाड़ी लगाएं या दिन को काम करके रात को पैसे लेके आएँ कि जनाब अदालत के 10 साला 50 साला 100 साला प्रोग्राम के लिए खर्चे जो है ना लेकर कचहरियों में खड़े हो जाएं, ताकि एक तो मर गया जुल्म की वजह से और बाकी मर गए भूख की वजह से। कौन सा ऐसा जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ की बात ना किया करें जनाब मोहतरम। और एक और चीज़ इसमें कि ये लोड शेडिंग के हवाले से, पिछली हुकूमत लोड शेडिंग, मेरा ख्याल है पिछला दौर 4 साल जो गुजरा है उसमें बनिस्बत लोड शेडिंग बहुत कम थी। और आपने कहा कि सारे प्रोजेक्ट बंद थे, आपने आए तो 2-3 दिन के अंदर आपने जनाब अलादीन के चिराग को टाकी मारी, वो फ़ौरन आया, उसने कहा क्या हो गया है? उन्होंने आपने कहा जनाब 27 प्रोजेक्ट्स में से पता नहीं 20 काम कर रहे हैं या 20 नहीं कर रहे, तो उनको फटाफट सही करो। वो गया ऐसे चुटकी 2 मारी और जनाब सारे मशीनें चला दी। मशीनें तो सारी जनाब चला दी हैं, बिजली तो उतनी भी नहीं पूरी हो सकी जो पिछले 4 साल में नसीब थी हमें। और अवाम बिजली बंद के अंदर रुल भी रहे हैं। तो जनाब जब सारी मशीनें आपने चला ली और सारी मशीनें चलने के बाद भी वो बिजली गई तो गई कहाँ? मेरा ये आपसे बहुत बड़ा सवाल है। तो खुदा के लिए फ़र्दा क्या इसको कहेंगे, खुदा के लिए अवाम की खातर आपके पास हुकूमत है, आप सच को सच कहें, खामियों को डिक्लेयर करें। पिछले दौरे हुकूमत में जिस तरीके से और आपकी पार्टी के लोगों ने जिस तरीके से पेट्रोल प्राइसेस के ऊपर आपने एतराज़ात किए, उनको भी तस्लीम करें कि जब ये लिंक्ड है इंटरनेशनल प्राइसेस ऑफ द पेट्रोल के साथ, तो इसमें गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। तो आपने इसके ऊपर सियासत क्यों की? मैं आज भी आपको एक बहुत अच्छा मशवरा दूंगा कि आप आज भी जिस ट्रैप के अंदर फंसे हैं उस ट्रैप को आज भी तोड़कर इलेक्शन अनाउंस कर देंगे। रही सही रिस्पेक्ट या वोटर्स आपको वोट भी देंगे और आप असम्बली में भी नज़र आएंगे। आप ये 1.5 साल पूरा कर गए और उसके बाद इलेक्शन अगर हुए तो फिर जनाब आप असम्बली तक बहुत मुश्किल है पहुँचे। और दूसरा एंड पे 2-3 मिनट की मैं बात करता हूँ, उसके बाद एंडिंग करता हूँ कि मैं ये कहता हूँ कि ये नैब के अंदर जो कवानीन में तब्दीली की गई है उसमें एक तब्दीली मुझे बड़ी पसंद आई है कि 5 साल के बाद नैब करप्शन के ऊपर किसी को पकड़ नहीं सकेगी। यानी आपने ज़रा करप्शन करने वालों को अलर्ट किया है कि भाई देखो, अगर तुम्हारे जज्बे जवान हैं, करप्शन करने की जद्दोजहद में तुम आगे बढ़ सकते हो, ज़रूर करो, लेकिन 5 साल तक मामले को इस तरीके से दबाए रखना कि जब तक नैब की अप्रोच हो सकती है। जो ही 5 साल कंप्लीट हो, पूरी करप्शन के पेपर्स पूरे अवाम मीडिया को दे दें कि भाई ये किया है हमने, इतनी दौलत, इतना माल, ये सब बनाया, कर लो जो करने होता है। तो नैब तो पकड़ ही नहीं सकेगी। ये जो कानून बन रहे हैं ये बहुत अच्छे हैं और मैं अपने नून लीगी भाइयों को दिली तौर पे सपोर्ट करता हूँ कि उन्होंने जिस तरीके से अपने
لیڈران کو دوبارہ پاور میں دیکھ کر یا خوشیاں منا رہے ہیں تو انشاءاللہ یہ رہیں گے، یہ اپنے کرپشن کیسز کو ختم کریں گے، یہ لاز کو قانون کو چینج کریں گے، اور پھر اچھا وقت ان کا ہوتا رہے گا، حالات بہتر رہیں گے تو یہ سدا آپ کے اوپر حکومت کریں گے۔ لیکن عام عوام کا اللہ ہی حافظ، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔